औरत होने के नाते या एक लड़की होने के नाते मेरी अपनी आंखें शर्म से झुक रही हैं कि आजकल की औरतों में भी भेड़िया छुपा हुआ है। दर्स देने वाले जो तालीम कुरान की तालीम देते हैं वो बच्ची से ज्यादती करते हुए पकड़े जाते हैं क्योंकि उन्होंने फिरौनियत अपनाई है। क्या कहूँ, लानत ऐसे लोगों पर सरेआम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे और अल्लाह ताला के हिफ्ज़ व अमान में होंगे। एक बड़ी कोई अजीब खबर सामने आई है और जिसके बाद एक औरत होने के नाते या एक लड़की होने के नाते मेरी अपनी आंखें शर्म से झुक रही हैं। रावलपिंडी में जो तलबा के साथ ज्यादती वाला वाकया हुआ था, अब उसकी डिटेल सामने आई है कि उसमें खातून जो टीचर हैं वो मुलव्वस निकली हैं। खातून मौलमा जो उनकी हैं वो इसमें मुलव्वस निकली हैं, जिसके बाद से मेरी अपनी आंखें शर्म से झुक गई हैं कि मैं इसके बारे में आप लोगों से क्या डिस्कस करूं, आप लोगों को क्या नॉलेज दूं कि आजकल की औरतों में भी भेड़िया छुपा हुआ है। मतलब ये हरकतें उनमें भी शामिल हैं। ये पूरी कहानी क्या है मैं इसकी डिटेल आप लोगों को दूंगी, लेकिन उससे पहले अगर आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, साथ ही मौजूद बेल आइकन पे क्लिक भी कर दें। जनाब, होता क्या है, रावलपिंडी में एक वाकया सामने आता है जिसमें 16 साल बच्ची से एक मदरसे के जो टीचर होते हैं, दर्स देने वाले जो तालीम कुरान की तालीम देते हैं, वो बच्ची से ज्यादती करते हुए पकड़े जाते हैं। ये इंकशाफ होता है कि जो बच्ची के साथ ज्यादती का मामला हुआ था अब उसमें फीमेल टीचर भी इन्वॉल्व है, यानी कि एक औरत भी इन्वॉल्व है। एक औरत के मुतालिक ऐसी बात करते हुए यकीन करें मेरे रोंगटे सारे खड़े हो रहे हैं कि एक औरत किस तरह से कर सकती है। अब जो है कहते हैं कि वो औरत इस तरह से मुलव्वस थी कि किस औरत ने, खातून ने बच्ची को किसी चीज में मिला के नशावर चीज दी और वो मिलाकर खातून को ले गई, बच्ची को ले गई उस दरिंदे के पास, उस भेड़िए के पास, उस जल्लाद के पास जिसने की इस बच्ची के साथ ज्यादती, और ये जबरी ज्यादती की, यानी कि उसको बांध के उसके साथ ज्यादती की गई। अब इसकी पूरी डिटेल मैं आप लोगों को बताती हूँ, ये वाकया कब हुआ और कैसे हुआ। रावलपिंडी में बहुत सारे ऐसे मदरसे हैं, बल्कि पाकिस्तान की मैं अगर बात करूं तो पहले हम लोगों को सबसे ज्यादा जो किसी चीज पे ट्रस्ट होता था ना, तो कुरान की तालीम दें, वहां पे हमारे बच्चे और बच्चियां बहुत ज्यादा महफूज हैं, सबसे ज्यादा बल्कि वहीं पे महफूज हैं। लेकिन आज की कम्युनिटी सबसे ज्यादा बच्चों को कहीं भेजते हुए डर रही है, तो वो सिर्फ और सिर्फ वो जगह है जहां कुरान की तालीम दी जाती है और जहां पर मेल और फीमेल टीचर दोनों बैठते हैं। ऐसे बहुत सारे वाकयात सामने आते हैं जहां पर लड़कियों को रेप का निशाना बनाया जाता है, दरिंदगी की जाती है उन लोगों के साथ। ऐसा ही एक वाकया रावलपिंडी में पेश आया जहां पर उन्होंने मुलजिम को गिरफ्तार कर लिया और गिरफ्तार करने के बाद उन्होंने उसके बाद मतलब डिटेल्स तफ्तीश शुरू की, तो तफ्तीश में सामने आया कि इसमें तो जो फीमेल टीचर हैं वो भी मुलव्वस हैं। अच्छा जी, लड़की 16 साल है और मैं बताती हूँ उसका नाम है इशरत हनीफ। ये जो फीमेल हैं जिन्होंने ये फिरौनियत वाली चीजें अपनाई हैं अपने अंदर, जिन्होंने ये शैतानियत अपनाई है, उन्होंने अब फीमेल किस तरह से आप लोगों के जहन में आ रहा है इन्वॉल्व हो सकती है। उन्होंने बच्ची को वर्गला के नशावर चीज पिलाई और पिलाकर उसके जो टीचर है उसके पास ले गई, जहां पर उन्होंने उस बच्ची को उस टीचर के कमरे में ज्यादती का निशाना बनाया। बहरहाल रावलपिंडी के थाना में वो गिरफ्तार हो चुके हैं, अरेस्टेड हैं, उनके मुतालिक तफ्तीश जारी है। लेकिन ये जो मुलजिम है इसके मुतालिक बहुत सारे सवालात खड़े हो रहे हैं। शक भी किया जा रहा है कि पहले तो इस तरह के मामलात में वो शामिल तो नहीं था, क्योंकि जो इशरत हनीफ हैं, जो ये फीमेल फिरौन हैं, ये 10 दिन से जमानत पर थी। इसने अदालत में तौसीक की दरखास्त दे रखी थी। अब एडिशनल डिस्ट्रिक्ट सेशन जज एजाज आसिफ ने मुलजिमा की जमानत खारिज कर दी है। उसने कहा कि अगर फीमेल है तो हम उसमें नरमी नहीं दिखाएंगे कि ये फीमेल है तो इसको बख्श दिया जाए। अदालत ने अब जबरी जाति का मामला है जिसकी तफ्तीश बिल्कुल जरूरत है। अब जब तफ्तीश के लिए ले जाया गया तो बच्ची और उसकी वालदा दोनों ही वहां पर खड़ी थी। तो बच्ची ने इंकशाफ किया वहां पर कि मुझे वर्गलाने वाली, मुझे लजाने वाली, मुझे नशा देने वाली ये जो इशरत हनीफ फिरौन है, मैं फिरौन इसलिए कह रही हूँ क्योंकि उन्होंने फिरौनियत अपनाई है। खुद भी खतून होकर उन्होंने इस तरह की हरकत कैसे की, समझ से बाहर है। अब ये जो रिपोर्ट वाकया हुआ था ये होता है 22 अगस्त को, ठीक है। अभी चल रहा है सितंबर का महीना, यानी कि पिछले महीने की 22 तारीख को ये वाकया दर्ज होता है। और बच्ची के वालिद ने बयान दिया है कि हमें मदरसे से फोन आता है कि आपकी बच्ची बेहोश पड़ी हुई है, जिस पर वालिद जो है भाग के मदरसे में जाता है, भाई भाग कर जाता है। देखते हैं तो बच्ची के जिस्म पर तशद्दुद के निशानात हैं, बच्ची को मारा जाता है, जबर किया जाता है, ज्यादती की जाती है और बच्ची की बॉडी पे प्रूफ मिलते हैं कि बच्ची के साथ ऐसा होता है। फिर उसके वालिद ने मजीद बयान दिया कि इसके जो फीमेल टीचर थी, जो वो फिरौन थी, मैं क्या कहूँ, लानत ऐसे लोगों पर सरेआम जो ये हरकतें करते हैं, बच्चों को इस
طرح سے ورگلاتے ہیں اور ان کے ساتھ زیادتی کرتے ہیں. نہ صرف بچوں کو کوئی بھی زیادتی کا واقعہ ہو تو میری طرف سے دونوں ہاتھ سے لعنت ایسے لوگوں پر جو یہ واقعات معاشرے میں کرتے ہیں اور معاشرے میں گند شروع کرتے ہیں. انہوں نے بتایا کہ فیمیل ان کو لے گئی تھی اس طرح سے انہوں نے اس کو ورگلا کے ان کو مطلب نشاور چیز پلائی اور پھر میل کے پاس چھوڑ کے خود کمرے سے باہر چلی گئی. جب بچی دیکھا بچی زیادتی کے بعد فینٹ ہو چکی ہے, بے ہوش ہو چکی ہے, تو پھر خاتون نے مطلب اس کے گھر فون خود کروایا کہ آپ کی بچی بے ہوش پڑی ہے, اس کو آ کے لے جائیں. جب پیرنٹس آتے ہیں تو وہ پوچھتے ہیں کہ یہ بے ہوش کیسے پڑی ہے, ہم تو اپنی بچی کو بالکل ٹھیک ٹھاک آپ کے پاس چھوڑ کے گئے تھے. جب پولیس کو انہوں نے بلایا, اریسٹ کروایا, اس کے بعد یہ چیز سامنے آئی. اس کی جب پولیس کا اتنا بڑا لتر پڑا تو اس کو سمجھ آیا کہ میں نے زبان بھی کھولی, پھر اس نے اپنی زبان کھولی کہ میں نے یہ سب کچھ کیا تھا اور مجھے اس جو انتظامیہ کا بندہ تھا جس نے یہ زیادتی کی ہے, مجھے اس نے کہا تھا یہ سب کچھ کرو اور میں نے اس کے کہنے پہ کیا تھا. اب میں تھوڑا سا پیچھے جاؤں تو اس طرح کے بہت سارے واقعات بھی آتے ہیں. 3 سال کی بچی کا بھی ریپ ہوتا ہے, 6 سال کی بچی کا بھی ریپ ہوتا ہے, لڑکے کا ریپ بھی ہوتا ہے. مطلب اتنے یزید, اتنے فرعون, اتنے کافر لوگ ہمارے معاشرے میں پائے جاتے ہیں. نہ تو وہ 8 ماہ کی بچی کو چھوڑتے ہیں, ہمارے ہاں میں تو بلیوں کے ساتھ بھی ریپ کرنے کا کانسیپٹ انہوں نے سٹارٹ کر دیا تھا. اگر ان لوگوں پہ میں لعنت نہ بھیجوں تو پھر کیا کروں؟ پھر تو ہم لوگوں پہ لعنت کہ ہم لوگ ان پہ نہیں بات کرتے ہیں, ہم ان کے اگینسٹ نہیں بات کرتے ہیں. پھر سوال یہاں پہ کھڑا ہوتا ہے وہ ریاست مدینہ کا نعرہ لگانے والے جو کہتے ہیں کہ خواتین کے لباس کی وجہ سے ان کے ساتھ زیادتیاں ہوتی ہیں. کیا مجھے وہ اس بات کا جواب دے سکتے ہیں جو اس بچی کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے, اس نے کون سا کم لباس پہنا تھا یا وہ کون سی سر عام بغیر دوپٹے کے یا بغیر کپڑوں کے گھوم پھر رہی تھی؟ وہ ایک مدرسے میں بیٹھی تھی, قرآن کی تعلیم لے رہی تھی, اس کے ساتھ وہاں زیادتی ہوئی. تو یہ جو ریاست مدینہ کا دعویٰ کر رہے ہیں اس کو سزا دیں گے لوگوں کو جنہوں نے یہ کیا؟ ان کو انصاف ملے گا؟ اس بچی کی زندگی تباہ ہو گئی, برباد ہو گئی. اس طرح کی بچیوں کو تو معاشرہ بھی پھر ایکسیپٹ نہیں کرتا ہے. تو پھر کہتے ہیں کہ ہم ریاست مدینہ بنا کر بیٹھے ہیں. یہ کون سی مدینہ کی ریاست ہے؟ وہاں پر تحفظ فراہم کیا جاتا تھا, وہاں پر حقوق دیے جاتے تھے, وہاں پہ پروٹیکشن ملتی تھی. یہاں پہ کیا ملتا ہے؟ میں بالکل پولیٹیکل ٹاک نہیں کرنے والی ہوں, لیکن مجھے پھر جواب چاہیے اس چیزوں کا. جب ہم کہتے ہیں کہ لڑکیاں اپنا لباس ٹھیک کریں گے تو زیادتی کے واقعات کم ہو جائیں گے, تو جو لڑکوں کے ساتھ زیادتی کے واقعات ہوتے ہیں آپ یقین کریں بندے کی روح کانپ جاتی ہے. آپ لڑکیوں کی بات کرتے ہیں, میں نے 8-8 10 ماہ کی بچیوں کے ساتھ ریپ کے واقعات ہیں. ان کو ریپ کیا جاتا ہے, ان کو مار دیا جاتا ہے, جلا دیا جاتا ہے, کاٹ دیا جاتا ہے, پھینک دیا جاتا ہے. تو کس معاشرے میں رہ رہے ہیں؟ پھر دجالی معاشرہ ہے نا. پھر ہم کہتے ہیں قیامت پاس ہے تو کہتے ہیں نہیں ایسا ذکر کوئی نہ کرے. تو اس سے زیادہ قیامت اور کیا ہوگی کہ بیٹیوں کی عزتیں پامال ہو رہی ہیں, کسی کو کسی کی عزت کا خیال نہیں ہے. ہم لوگ ہمارے لوگوں میں پتہ نہیں کتنے فرعون ہیں جو ہمیں کاٹنے کے لیے, بوٹیاں نوچنے کے لیے دوڑتے ہیں وہ لوگ. ایسے لوگوں پہ تو پھر لعنت ہے نا. اور جو ریاست مدینہ کا نعرہ لگاتے ہیں ہوش کے ناخن لیں اور اس طرح کے لوگوں کو کیفر کردار تک پہنچائیں. جس دن اس طرح کے لوگوں کو کیفر کردار تک پہنچانا شروع کر دیا, ہمارے معاشرے سے اس طرح کی گندگی کا خاتمہ ہو جائے گا. اور پھر آپ لوگ کہہ سکتے ہیں کہ یہ ریاست مدینہ ہے اور ہم آ کے ایکسیپٹ کریں گے ہاں یہ ریاست مدینہ ہے. بہرحال اس طرح کے واقعات ہوتے رہتے ہیں, بولتے رہتے ہیں, مجال ہے حکمرانوں کے کان سے جوں تک بھی رہیں گے. دعا ہے, امید ہے, اللہ تعالیٰ کی حضور دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہماری بچیوں کو, بچوں کو اپنے حفظ و امان میں رکھے اور اس طرح کے درندوں سے ہمیں دور رکھے. آپ لوگ پلیز اپنے کمنٹس کا اظہار ضرور کیجیے گا, چینل کو سبسکرائب کر دیں, بیل آئیکن پہ کلک کر دیں, ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں. اپنا بہت خیال رکھیں, اپنے بچوں کا خدا را بہت خیال رکھیں کیونکہ فرعون بہت ہیں, ہمیں نہیں پتا کس بیس میں کون سا فرعون پھر رہا ہے. اللہ حافظ.